डोनाल्ड ट्रंप ने कारोबार से अमेरिकी सदारत का सफर कैसे तय किया? ट्रंप का बचपन, जवानी और जाती जिंदगी किन नशेबो फराज से गुजरी? डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ कितने मुकदमात दर्ज हैं और इनकी नौइयत क्या है? उनकी खारजा पॉलिसी क्या होगी? इन तमाम पहलुओं पर करेंगे बात आज के इस व्लॉग में। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं हदीका उरूज खान। अमेरिका के रिपब्लिकन सदारती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप के नाम के साथ अगर कोई चीज जहन में आती है तो वो नीले सूट में उनकी सुर्ख टाई, मखसूस अंदाज से सवारे गए बाल, ट्रंप टावर, अपने दौरे सदारत में नई जंग ना छेड़ना, अपोजिशन के खिलाफ धीमे अंदाज में अदा, जहर में भुजे जुमले और कैपिटल हिल पर 6 जनवरी को हमला। 4 बरस पहले जो बाइडेन ने जब डोनाल्ड ट्रंप को शिकस्त दी थी तो बज़ाहिर रिपब्लिकन लीडर का सियासी करियर खत्म होता हुआ नजर आया था। उन्हें एक के बाद दूसरे मुकदमे का सामना हुआ। हर पेशी पर यही लगता था कि अब डोनाल्ड ट्रंप का मुस्तकबिल व्हाइट हाउस नहीं है, जेल होगा। मगर उन्होंने ऐसे ताखीरी हरबे इख्तियार किए कि किसी भी मुकदमे में पेशरफ्त सदारती इलेक्शन के नताइज से पहले मुमकिन ही नहीं। ट्रंप दोबारा सदर बने और मुकदमे चले भी, तब भी डेमोक्रेट्स समझते हैं कि वो खुद को माफी देकर सजा से बच जाएंगे। जुलाई 2024 को उन पर पेंसिल्वानिया के शहर बटलर में रैली के दौरान 20 बरस के सफेद फॉर्म ने कातिलाना हमला किया। थॉमस मैथ्यू क्रॉक्स की चलाई गई मुबैना 8 गोलियों में से एक डोनाल्ड ट्रंप के दाएं कान को छूती हुई गुजर गई। वो बाल बचे, मुलजिम को मौके पर ही मार डाला गया। मगर ये नाकाम कातिलाना हमला उनके लिए हमदर्दों की तादाद में इजाफे का सबब बन गया। डेमोक्रेट्स ने लाख कोशिश की कि वो लोगों को समझाएं कि ये हमला इस गन कल्चर का नतीजा था जिसके डोनाल्ड ट्रंप हामी हैं। मगर जख्मी डोनाल्ड ट्रंप अपने हामियों को मायने खेज अंदाज में ये मनवाने में कामयाब रहे कि उन लोगों का निशाना अवाम है। ट्रंप तो महज रास्ते की रुकावट है। चंद ही रोज बाद रिपब्लिकन नेशनल कन्वेंशन में ट्रंप को बतौर सदारती उम्मीदवार बाज़ाब्ता तौर पर नामजद कर दिया गया। व्यूअर्स, ट्रंप का दूसरी बार भी मुकाबला जो बाइडेन से होना था, मगर मुबाहिसे में बुरी परफॉर्मेंस के सबब बाइडेन दौर से बाहर हो गए। डेमोक्रेटिक कन्वेंशन में कैमला हैरिस की तौसीक की गई और यूं इंतखाबी जंग के हरीफ बदल गए। डेमोक्रेट अक्सरियती ऐवान ने ताकत के गलत इस्तेमाल और गैर मुल्की हुकूमत को अपने सियासी हरीफ पर कीचड़ उछालने का मौका देने पर ट्रंप का मुवाखजा किया, मगर रिपब्लिकन्स की अक्सरियत वाली सेनेट ने उन्हें बरी कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप पर यह भी इल्जाम था कि जो बाइडेन से सदारती इलेक्शन हारने पर उन्होंने अपने हामियों का जत्था इस कांग्रेस की इमारत के बाहर जमा किया जहां बाइडेन की जीत पर मोहर सब्त होना थी। ये लोगों को बगावत पर उकसाने का नतीजा था कि ट्रंप की हार का ऐलान होने पर जत्थे ने कैपिटल हिल पर हल्ला बोल दिया, जिसके नतीजे में 5 लोग जान से चले गए। नौबत ये आई कि इमारत में मौजूद अरकान कांग्रेस और खुद रिपब्लिकन नायब सदर माइक पेंस की जिंदगी खतरे में पड़ गई। इस मामले पर भी ट्रंप को ऐवान में मुवाखजा का सामना करना पड़ा, मगर सेनेट ने यहां भी उनकी जान खलासी करा दी। ये अलग बात है कि उन्हें अब इस मामले पर मुजरिमाना केसेस का सामना है। उनके खिलाफ इस बात की भी तहकीकात हुई कि उनकी इंतखाबी मुहिम में रूस ने किरदार अदा किया, ताहम बाज़ाब्ता इल्ज़ाम आयद नहीं किया गया। ट्रंप को कई दीगर मुकदमात का भी सामना है। इन्हीं में फहश फिल्मों की अदाकारा स्टॉर्मी डैनियल्स से ताल्लुक छुपाने के लिए खातून को मुबैना तौर पर 2006 में दी गई रकम के मामले पर कारोबारी जालसाजी के 34 इल्जामात भी हैं, जिनके सबब ट्रंप पर फर्दे जुर्म आयद हो चुकी है। रिपब्लिकन सदारती उम्मीदवार को लिखारी यॉन कैरोल की जानिब से लगाए जिनसी तशद्दुद के इल्जामात का भी सामना है। डोनाल्ड ट्रंप को हुक्म दिया गया है कि वो इस खातून को $88 मिलियन दें, ताहम ट्रंप ने फैसले के खिलाफ अपील भी कर रखी है। डोनाल्ड ट्रंप के दौर में अमरीकी खारजा पॉलिसी में बड़ी तब्दीलियां लाई गई हैं। आलमी बरादरी उस वक्त हैरान रह गई जब अमरीकी सिफारत खाने को तल अवीव से मकबूजा बैतुल मक़दस मुंतकिल कर दिया गया। डोनाल्ड ट्रंप ही की बदौलत इब्राहिम मुआहिदा किया गया, जिसके तहत बहरीन, इमारात, मराकेश और सूडान ने इसराइल से सिफारती ताल्लुकात कायम कर लिए। मुस्लिम अक्सरियती आबादी वाले 7 ममालिक ईरान, इराक, लीबिया, सोमालिया, सूडान, शाम और यमन के शहरियों के अमरीका आने पर पाबंदी लगाई गई और अमरीका के मुस्लिम अरकान कांग्रेस का तमस्खर उड़ाया गया। ईरान के खिलाफ तो ट्रंप इस हद तक गिर गए कि न्यूक्लियर डील से मुतालिक यूरोपीय ममालिक की बरसों की काविशों पर पानी फेर दिया गया। ज्वाइंट कैम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन से अमेरिका सन 2018 में ऐसा दस्तबरदार हुआ कि फिर इस डील पर वापसी नहीं हो सकी।
اس سے کچھ حلقوں میں یہ سوال بھی پیدا ہوا کہ آیا ڈیموکریٹس اور ریپبلکنز دونوں ہی کیا یہ ڈیل کرنے پر پچھتا رہے تھے؟ جو بائیڈن انتظامیہ نے بھی اس سے جان چھڑائے رکھنے ہی میں عافیت سمجھی۔ ویورز، سفارتی محاذ پر ایک اور ڈرامائی تبدیلی 2018 میں ہوئی جب ڈونلڈ ٹرمپ نے کم جونگ ان سے ملاقات کر لی۔ یہ پہلا موقع تھا کہ امریکہ کا موجودہ صدر شمالی کوریا کے کسی سربراہ سے ملا ہو۔ ریپبلکن صدر نے نہ صرف چین سے تجارتی جنگ کی بلکہ میکسیکو ہی نہیں، قریبی اتحادیوں کینیڈا، جاپان، جنوبی کوریا کے ساتھ بھی تجارتی معاہدوں کو ازسرنو ترتیب دے دیا۔ ساتھ ہی میکسیکو پر الزام لگایا کہ وہ جنسی مجرمان منشیات فروشوں کو امریکہ بھیج رہا ہے اور یہ کہ سرحد پر دیوار بنا کر وہ لاگت میکسیکو سے وصول کریں گے۔ غیر ملکی سربراہوں کی عزت افزائی اس حد تک کی گئی کہ ایک رہنما سے طنزاً یہ بھی پوچھا گیا کہ تمہارا درزی کون ہے؟ ماحولیاتی آلودگی ختم کرنے کے چیمپئن ملک کے صدر نے 2017 میں پیرس معاہدے سے دستبرداری کا بھی اعلان کیا۔ ٹرمپ کا موقف یہ تھا کہ ماحولیاتی آلودگی پر قابو پانے کے نام پر کیا گیا یہ معاہدہ امریکی معیشت پر ضرب ہے۔ ویورز، اب کچھ نظر ڈالیں گے ڈونلڈ ٹرمپ کی ذاتی زندگی پر۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ 14 جون 1946 کو نیو یارک کے علاقے کوئنز میں پیدا ہوئے۔ جو شخص آج یورپی ممالک کے رہنماؤں سے نیٹو میں کردار کے معاملے پر اکڑ پھون دکھانے کے حوالے سے جانا چاہتا ہے، وہ اسکول کی زندگی میں بھی اچھا برتاؤ کرنے کے حوالے سے کبھی جانا نہیں گیا۔ شاید یہی وجہ تھی کہ والد نے 13 برس کی عمر میں ڈونلڈ ٹرمپ کو نیو یارک ملٹری اکیڈمی بھیج دیا تھا۔ بعد میں ٹرمپ نے پینسلوانیا کے ڈارٹن اسکول سے ڈگری حاصل کی۔ ٹرمپ کے بھائی فریڈ نے پائلٹ بننے کو ترجیح دی تھی، مگر کثرت شراب نوشی سے 43 برس کی ہی عمر میں چل بسے۔ بھائی کی ناگہانی موت نے ٹرمپ کو شراب اور سگریٹ سے ہمیشہ کے لیے دور کر دیا۔ بھائی کی موت پر ڈونلڈ ٹرمپ نے بروکلین میں پراپرٹی سے جڑا والد کا سارا بزنس سنبھال لیا۔ خود ان کے والد کا کہنا تھا کہ میرا بیٹا جس چیز کو ہاتھ لگاتا ہے وہ سونا بن جاتی ہے۔ ٹرمپ نے والد کے کاروبار کو ٹرمپ آرگنائزیشن کا نام دے دیا، جدت اور تعیش کی مثال بنا کر اسے والد کی زندگی میں ہی آسمان پر پہنچا دیا۔ وہ ایک ایسے پراپرٹی ڈیولپر بنے جس نے نہ صرف امریکہ کی مختلف ریاستوں بلکہ دبئی اور بھارت تک کاروبار کو پھیلا دیا۔ ٹرمپ برانڈ بن کر ابھرا تو انہوں نے ہوٹلز اور اپارٹمنٹس کے ساتھ ساتھ مشروبات، کپڑوں، گھریلو استعمال کی اشیاء کی صنعتوں میں بھی قسمت آزمائی کی، یہاں تک کہ اپنا نام کندہ کی گئی کتاب مقدس تک بیچنے لگے۔ ٹرمپ یونیورسٹی سمیت ان کے کئی منصوبے بھی ناکام ہوئے۔ 6 منصوبوں میں انہوں نے خود کو دیوالیہ قرار دیا۔ اس وقت بھی ان کے اثاثوں کی مالیت $4 ارب کے لگ بھگ تھی۔ ٹرمپ کئی کتابوں کے مصنف بھی ہیں۔ 1987 میں ان کی خود نوشست دا آرٹ آف ڈیل کی 30 لاکھ سے زائد کاپیاں فروخت ہوئیں، جو ایک ریکارڈ ہے۔ اس کا سیکول سروائیونگ ایٹ دا ٹاپ ہو، دی آرٹ آف دی کم بیک، یادا امریکا دی ڈینزرو اور دیگر سبھی ہاتھوں ہاتھ لی گئیں۔ انٹرٹینمنٹ کی دنیا میں قدم رکھا تو ڈونلڈ ٹرمپ مس یونیورس، مس یو ایس اے، مس 10 USA مقابلہ حسن کے میزبان بنے۔ دا اپیرنس پروگرام کی میزبانی کی تو ریٹنگ کے ریکارڈ قائم کر لیے۔ اس پروگرام کا مقبول جملہ "یو آر فائرڈ" آج بھی وہ کیملا ہیرس پر کستے نظر آتے ہیں۔ ٹرمپ امیگریشن کے لاکھ مخالف صحیح ان کی پہلی بیوی ایواناز زیلنسکو کا تعلق جمہوریہ چیک سے ہے۔ ایوانا ایتھلیٹ اور ماڈل تھیں، جن سے ان کے 3 بچے ڈونلڈ جونیئر، ایوانکا اور ایرک ہیں۔ 1990 میں جوڑے نے علیحدگی کو اختیار کر لیا۔ اداکارہ مارلا میپل سے 1993 میں انہوں نے دوسری شادی کی، جن سے ان کی بیٹی ٹیفانی پیدا ہوئی، مگر ان سے 1999 میں علیحدگی کو اختیار کر لیا۔ میلانا ٹرمپ سے شادی سن 2005 میں کی، جن سے ان کا بیٹا بیرون ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ یوں تو صدر بننے کا خواب 1987 سے ہی دیکھ رہے تھے، مگر 2000 میں انہوں نے ریفارم پارٹی اور پھر 2012 میں ریپبلکن پارٹی کے ٹکٹ سے الیکشن لڑنے کی ناکام کوشش بھی کی ہے۔ اوباما نے جس طرح تبدیلی کے نعرے سے انتخابی مہم چلائی تھی، ٹرمپ نے امریکہ کو پھر سے عظیم بنانے یعنی میک امریکہ گریٹ اگین کا نعرہ لگایا اور دیگر ریپبلکن حریفوں کو ہرا کر 2016 میں ریپبلکن پارٹی کا صدارتی ٹکٹ حاصل کر لیا۔ وہ پاپولر ووٹ تو نہ جیت سکے تھے، مگر صدارتی الیکشن میں ہیلری کلنٹن کو انہوں نے الیکٹورل ووٹ سے ضرور ہرا دیا تھا۔ اس طرح وہ امریکہ کے 45ویں صدر بنے اور درینہ حسرت پوری کر لی۔
मीडिया से नाला ट्रंप ने अब ट्विटर को अपना माउथ पीस बना लिया। ट्रंप के पहले दौर में अमेरिका समेत दुनिया कोरोना वबा की जद में रही। वायरस के खिलाफ एहतियाती तदाबीर पर जोर देने के बजाय गैर साइंसी इक़दामात के सबब ट्रंप को इस अरसे में शदीद तनकीद का सामना रहा। इसके बावजूद जब ट्रंप खुद कोरोना में मुब्तला हुए तब भी करंतना के बजाय अस्पताल से गाड़ी में बाहर आ गए। ट्रंप के दौर में कोरोना से 4 लाख अमवात हुई और अमेरिका के साबिक सदर बराक ओबामा के बकौल ट्रंप ने दुरुस्त इक़दामात किए होते तो बहुत से लोग आज जिंदा होते। ओबामा ही के नज़दीक ट्रंप के पहले दौर में मुआशी तरक्की के दावे खोखले हैं। ट्रंप ने महज वो सुनहरी फसल काटी जिसके लिए ज़रख़ेज़ ज़मीन ओबामा जाते जाते तैयार कर गए थे। बाज़ डेमोक्रेट्स का ये ख्याल है कि डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिका को असल नुकसान सुप्रीम कोर्ट में क़दामत पसंद 3 जजेस के तकर्रुर से पहुंचाया है। वो जज जिन्होंने बैक जुम्बिश कलम इस्काते हमल के हकूक सलब कर लिए। व्यूअर्स, आपको डोनाल्ड ट्रंप की प्रोफाइल पर मबनी ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। अगले व्लॉग तक मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।